السلام علیکم بچوں، نیچے دیے گئے تصویر کو دیکھ کر ان کے نام لکھتے جائیں۔ انار، آم، مالا، نالا، آلو، رال، لال، نل، تصاویر کی پہچان کراتے ہوئے ان کے نام کو لکھنے کی مشق کروائیں۔ مندرجہ ذیل الفاظ کے ہجے بولتے ہوئے لکھنے کی کوشش کریں۔ انار، امن، ارم، انار، امان، رنر، رمل، رام، ران، رن، نل، نرم، نام، نان، نانا، مل، من، مال، مانا، مار، ماما، رال، نار، آرا، آلہ، تصویر کو دیکھ کر دیے گئے جملوں کو پڑھتے ہوئے لکھیں۔ آم، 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 لال، آملہ، ارم، لال، لال، انار، لا، امر، نالا، نل، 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 تصویر کو مشاہدہ کراتے ہوئے آسان جملے پڑھنے پر اکسائیں اور لکھنے کے لیے کہیں۔ تصویر کی مدد سے خالی جگہوں میں مناسب حروف بھرتی کرتے ہوئے مکمل لفظ لکھائیں۔ تصاویر: چھوٹا ہوا حروف، مکمل حروف: الف نون الف ر، انار، ر الف لام رال، لام الف لام لال، میم الف ما، لام الف لا، مالا، نون الف نا، لام الف لا، نالا، الف مدہ میم، آم، تصاویر کا مشاہدہ کرتے ہوئے چھوٹے ہوئے حروف لکھوائیں اور مکمل لفظ لکھنے کے لیے کہیں اور مشق کروائیں۔
अनार। अलीफ नून अलीफ रे अनार, नून रे मीम नरम, अलीफ मीम नून अमन। नून अलीफ नून अलीफ रे अनार, नून अलीफ रे नार, अलीफ नून इन, नून अलीफ मीम नाम, नून अलीफ लाम अलीफ नाला, नून अलीफ ना नून अलीफ ना नाना, मीम अलीफ मा लाम अलीफ ला माला, मीम अलीफ मा मामा। मिसाल के मुताबिक इन अल्फाज को मंदरजा ज़ैल मुअम्मा में तलाश करें और इनकी निशानदही करेंगे। दाएं से बाएं, ऊपर से नीचे। मिसाल अनार, अलीफ नून अलीफ रे अनार, अलीफ नून रे मीम नरम, अलीफ मीम नून अमन, अलीफ नून इन, नून अलीफ रे नार, नून अलीफ मीम नाम, मीम अलीफ मा मामा, मीम अलीफ रे मार, नून अलीफ ना लाम अलीफ ला नाला, नून अलीफ ना नून अलीफ ना नाना, मीम अलीफ मा लाम अलीफ ला माला। अशकाल लिखेंगे। हिदायत, अशकाल लिखेंगे। अलीफ लाम मीम नून रे, इसको लिखते जाएं। अलीफ लाम मीम नून रे। इनफरादी हुरूफ में लिखेंगे। मीम लाम अलीफ लाम मलाल, नून अलीफ ना लाम अलीफ ला नाला, मीम अलीफ मा लाम अलीफ ला माला। जुमले बनाएंगे। अनार आम के मुताल्लिक़ जुमले बनाएं। मुझे आम बहुत पसंद है। हमारे घर के पास आम का दरख्त है। आम बहुत मीठे होते हैं। गर्मियों में आम की फसल ज़्यादा होती है। अनार के बारे में जुमले। अनार लाल होते हैं। मैं कल 2 अनार खाई। अनार का शरबत मुझे बहुत पसंद है। अनार के फूल बहुत खूबसूरत होते हैं। हुरूफ सीखेंगे। दाल काफ बे सीन वाव। बुज़ुर्गों या रहबरों या दोस्तों की मदद से इस कहानी को सुनेंगे और समझेंगे। हमदर्दी। वलिफ वा लामदे लिद वालिद। माला और इसके वालिद रास्ते से गुज़र रहे थे। उन्हें एक तालाब नज़र आया जिसमें खूबसूरत कमल के फूल खिले हुए थे। वहीं पर उन्हें एक आवाज़ सुनाई देती है। क्या देखते हैं कि गड्ढे में एक बंदर गिरकर ज़ख्मी पड़ा है। इसके सर पर चोट लगी है और दुम पर कांटे चुभे हैं। माला के वालिद इधर उधर के तमाम लोगों को बुलाया और बंदर गड्ढे से निकाला। बंदर को दवाखाने के लिए गए और इसकी मरहम पट्टी करवाने के बाद इसको जंगल में छोड़ दिया। ये देखकर लोगों ने माला और इनके वालिद के काम को सराहा। मुश्किल वक्त में एक दूसरे की मदद ही हमदर्दी है। रहनुमा कार के लिए हिदायत। मंदरजा बाला कहानी में तस्वीरी अल्फाज पर ज़ोर दें और बच्चों को तस्वीरी अल्फाज पर गौर करने के लिए कहें। नीचे दिए गए हुरूफ पर तीर के निशान की सिमत अपनी उंगलियों को घुमाएं। लिखने की मशक कराएं। दाल काफ बे सीन वाव।
اوپر کے حرفوں کو کنکر، منکے، پتھر وغیرہ کو لے کر تیر کے نشان کے مطابق جوڑنے کے لیے کہیں۔ ذیل کے تصاویر پر اپنا پسندیدہ رنگ بھریں۔ دال سے دم، کاف سے کار، بے سے بکری، سین سے سیب۔ واو سے والد، رہنما کا رنگ بھرنے میں بچوں کی رہنمائی کریں۔ حروف الفاظ کے ابتدا، درمیان اور آخر میں استعمال ہونے پر اشکال میں ہونے والی تبدیلی پر غور کریں گے۔ دال سے شروع ہونے والے ابتدا میں، درمیان میں اور آخر میں: دال سے دس، دال سے دور، دال سے دم، درمیان میں صدا، خدا، فدا، آخر میں بد، باد، اس طرح سے۔ کاف سے شروع ہونے والے: کاف سے کب، کاف سے کم، کاف سے کے، درمیان میں مکان، تھکان، شکم، آخر میں ناک، چاک، داغ۔ بے سے بم، بات، بہت، عنبر، ابر، صبر، تب، جب۔ سین سے سیدھا، سفید، سر، مسکن، بسر، کثر، سرکس، آس، راس۔ واو سے والد، والدہ، واحد، درمیان میں مور اور طور۔ واو سے آخر میں بو، رونا، روشن۔ رہنما کار اشکال پہچاننے اور الفاظ تشکیل دینے کی ترغیب دیں اور پڑھنے میں رہنمائی کریں۔ دال، کاف، بے، سین، واو۔ تصویر دیکھ کر خالی جگہوں میں مناسب حروف بھرتی کرتے ہوئے مکمل لفظ لکھیں گے۔ بکری، بے، کاف، رے، ای، بکری، مکمل حروف بکری۔ واو الف وا، لام دے، لد، والد، بے نون بند، دے دال رے در، بندر۔ سین رے سر، کاف الف رے کار۔ تصویر کی مدد سے الفاظ مکمل کرنے میں بچوں کی رہنمائی کریں۔ لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل بٹن کو